बताओ, जब से वीडियो नहीं बननी और मैं नहीं देख रहा, अब बननी शुरू नहीं देगा। मैं क्या वीडियो बनने दिखे है, अब देखो। तो एक बार क्या हुआ मेरे साथ, बंदर का खेल हो रहा, मैं लाया खाना घर से, अरे यार पकड़े मेरे तो गुस्सा हो रहा। मेरे पे चालू करी फिर मेरे दिमाग में मैं चल मैं 1 घंटे में और इरादा और जज्बे को बड़ा दखल है। वीडियो तो बन जब आदमी का इरादा अच्छा होता है और नीयत ठीक होती है तो अल्लाह तौफीक भी दे देता है। और अल्लाह की जात तो वो करीम जात है कि अगर कोई अदना सी मखलूक भी अपने अंदर अच्छाई का जज्बा पैदा कर ले तो अल्लाह ताला उसके इरादे की तकमील का भी इंतजाम फरमाता है। ये तो इंसान है अशरफुल मखलूकात, तमाम मखलूकात में अजमत वाला शराफत वाला अल्लाह ने इस इंसान को बनाया। मुल्ला जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने एक वाक़िया बयान किया है जिससे मुल्ला रूमी रहमतुल्लाह अलैह ये सबक पेश करना चाहते हैं कि आदमी अगर नियत और इरादे को ठीक कर ले तो अल्लाह किसी भी भले काम के रास्ते उसके लिए हमवार कर देता है, रुकावटों को दूर कर देता है। मुल्ला रूमी रहमतुल्लाह अलैह ने एक छोटी सी अल्लाह की मखलूक है जिसे हम चींटी का नाम देते हैं। बिल्कुल अदना सी और छोटी सी मखलूक, इतनी छोटी मखलूक कि सुबह से शाम तक हमारे पैरों तले न जाने कितनी चींटियां आती हैं, न हमें कभी ठोकर लगती न कभी उसका एहसास होता, और हम सुबह से शाम तक न जाने कितनी चींटियों को अपने पैरों तले रोन डालते हैं। छोटी सी अल्लाह की मखलूक है। मुल्ला रूमी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, इबरत पेश करने के लिए वाक़िया बयान करते हैं कि चींटी के दिल में ये ख्याल आया, ये दाइया पैदा हुआ कि मैं बैतुल्लाह की ज़ियारत करूं, बैतुल्लाह का दीदार करूं। अब चूंकि अल्लाह की एक छोटी सी मखलूक और इरादा उसका लंबे सफर का, बैतुल्लाह के दीदार का, बैतुल्लाह की ज़ियारत का, ये तो अगर अशरफुल मखलूकात उसका इरादा करे यानी बैतुल्लाह की ज़ियारत और उसके दीदार का इरादा करे तो उसे बड़े पापड़ पेरने पड़ते हैं, बहुत सारा माल उसे इकट्ठा करना पड़ता है, फिर कहीं पासपोर्ट बनवाना है, वीज़ा लगवाना है, फिर हवाई जहाज के जरिए या पहले पानी के जहाज के जरिए लोग सफर किया करते थे और बड़ी मशक्क़तों के बाद वहाँ का दीदार नसीब होता था। और ये ख्वाहिश पैदा हुई अल्लाह की छोटी सी मखलूक चींटी के लिए। सफर लंबा है, सफर तवील है और रास्ते में पहाड़ भी हैं, समंदर भी हैं, दरिया भी हैं, बड़े अजीब हालात। लेकिन चूंकि जज्बा अच्छा था
نیت اچھی تھی، ارادہ نیک تھا۔ اللہ پاک نے اپنی چھوٹی سی مخلوق کے اس ارادے کو پورا کرنے کا نظم کیا، انتظام کیا۔ کیا انتظام کیا؟ مولا رومی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جو ہی چوٹی کے دل میں خیال آیا کہ میں بیت اللہ کا طواف کروں، وہاں حجاج کرام کے پیروں تلے روندی جاؤں، سعادت حاصل کروں، اللہ نے اس کے قریب ایک کبوتر اتارا، وہ کبوتر اترا بیٹھا، اللہ نے چوٹی کے دل میں بات ڈالی کہ تیری فلائٹ آ چکی ہے۔ بھئی آدمی سفر کر کے جائے گا تو فلائٹ کا سفر ہوگا، کبوتر قریب میں اترا، اللہ نے چیونٹی کے دل میں بات ڈالی کہ تیری ہوائی جہاز کا نظم ہو چکا، فلائٹ کا انتظام ہو چکا۔ وہ چیونٹی اس کبوتر کے پیر پر چڑھتی ہے، چمٹتی ہے، اور وہ کبوتر فضاؤں کے اندر پرواز کر جاتا ہے۔ قدرت خدا بندی کہ یہ کبوتر عام کبوتر نہیں تھا، بلکہ بیت اللہ کے ارد گرد چکر لگانے والا، بیت اللہ کے آس پاس اس کی اقامت تھی، یہ مقیم تھا۔ وہ چیونٹی کبوتر کے پیر پر چڑھی، کبوتر نے پرواز بھری، فضاؤں کے اندر اس نے اڑنا شروع کیا، درختوں کو پار کرتا ہوا، آسمان کو بوسہ دینے والے پہاڑوں کو پار کرتا ہوا، سمندر اور دریاؤں کو عبور کرتا ہوا۔ یہ کبوتر بیت اللہ کے قریب اترا، بیت اللہ کے پاس اترا۔ اللہ تعالیٰ نے چیونٹی کے دل میں پھر یہ بات ڈالی کہ تیری منزل آ چکی ہے، تیرا مقام آ چکا ہے، تیرا ٹھکانہ آ چکا ہے۔ وہ کبوتر کے پیر کو چھوڑتی ہے اور اپنے خواہش کی تکمیل کرتی ہے۔ اللہ کی ذات بڑی عجیب ذات ہے، جب اپنی چھوٹی سی مخلوق کی خواہش کی تکمیل کا اللہ انتظام کرتا ہے، تو یہ انسان جس کو اللہ تعالیٰ نے عظمت کا تاج عطا کیا، جس کو اللہ پاک نے کرامت کا تاج عطا کیا، ایسی عظمت اس انسان کو اللہ نے دی، ایسی کرامت اور تکریم کا مستحق اللہ نے اس کو بنایا کہ اگر یہ انسان صحیح انسان بن جائے تو اس انسان کا مقابلہ جبرائیل نہیں کر سکتا، اس انسان کا مقابلہ میکائیل نہیں کر سکتا، اس انسان کا مقابلہ اسرافیل نہیں کر سکتا، اس انسان کا مقابلہ عزرائیل نہیں کر سکتا۔ کائنات کی کوئی مخلوق اس انسان کے مقام کو نہیں پہنچ سکتی۔ امام رازی رحمت اللہ علیہ نے تفسیر کبیر کے اندر 100 دلائل سے یہ بات ثابت کی ہے کہ اللہ پاک نے جو مقام اور جو عظمت اس انسان کو عطا فرمائی ہے، وہ عظمت کسی اور مخلوق کو نہیں عطا کی گئی، اور کیوں نہ ہو جبکہ انسان یہ اللہ کا نائب ہے، اللہ کا خلیفہ ہے، اللہ کا احکام کے نافذ کرنے میں قائم مقام ہے۔ یہ انسان کو اللہ نے نیابت عطا فرمائی ہے۔ اس انسان کے علاوہ کائنات کے اندر بے شمار مخلوقات کو اللہ نے پیدا کیا، اور ایسی عظیم الجثہ اور قوی الہیکل مخلوقات اللہ نے پیدا فرمائی
کہ انسان ظاہری جسم و جثے کے اعتبار سے اس کا پاسن بھی نہیں ہو سکتا. آپ اندازہ لگائے روئے زمین پر اللہ کی مخلوقات کا مشاہدہ کریں. اللہ نے پہاڑوں کو بنایا. اس پہاڑ کے جسم و جثے کے سامنے انسان کی کیا حیثیت ہے. اللہ نے زمین کو پیدا کیا. اس زمین کی ضخامت اور جسامت کے اعتبار سے اس انسان کی کیا حیثیت ہے. اللہ نے آسمان کو بنایا. اس انسان کا اور آسمان کا کیا میل اور کیا جوڑ ہے. بے شمار مخلوقات اللہ نے بڑی بڑی بنائی ہیں، مگر کائنات کے اندر اپنا قائم مقام، اپنا خلیفہ اور اپنا نائب جو بنایا ہے، اس انسان کو بنایا ہے. اسی مقام پر رہوں گا تمہیں میری مؤذن کی صدا اس کی سماعتوں سے ٹکراتی ہے کہ مؤذن پکار رہا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. حی علی الصلاۃ، آؤ نماز کے لیے. حی علی الفلاح، آؤ کامیابی کی طرف. اس مؤذن، اس غلام نے، اس نوکر نے اس مؤذن کی صدا کو سنا، اس کی آواز کو سنا. اپنے آقا سے کہنے لگا کہ چودھری صاحب مؤذن کی صدا سماعتوں سے ٹکرا رہی ہے، مؤذن کی آواز کانوں میں پہنچ رہی ہے. میں باوضو ہوں، آپ تشریف رکھیں. میں نماز اور اللہ کا فریضہ ادا کر کے ابھی واپس آتا ہوں، ابھی آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوتا ہوں. یہ لگام چھوڑتا ہے اور اس کے اپنے آقا کے حوالے کرتا ہے. مسجد کا رخ کرتا ہے، مسجد میں پہنچتا ہے، اللہ کے فریضے کی ادائیگی کرتا ہے، اللہ سے لو لگاتا ہے، اللہ سے اپنا کنیکشن جوڑتا ہے، اللہ کے سامنے اپنی فریاد کو رکھتا ہے، اپنی مرادوں کو رکھتا ہے، اپنے عبادت کا تحفہ اللہ کے سامنے پیش کرتا ہے. کافی وقت گزر گیا، سارے نمازی مسجد میں آئے، عبادت ادا کر کے چلے گئے، نماز پڑھ کے روانہ ہو گئے، مگر یہ اس کا غلام، اس کا نوکر یہ مسجد سے باہر نہیں آ رہا ہے. کافی دیر چودھری صاحب نے انتظار کیا. جب انتظار برداشت سے باہر ہو گیا تو چودھری صاحب کو طیش آیا، جلال آیا، غصہ آیا، اور اسی طیش کی حالت میں، اسے غضب و غیظ کی حالت میں اپنی سواری سے نیچے اترا اور اپنی سواری کی لگام کو تھام کر مسجد کا رخ کیا. مسجد کے باہر جا کر کے گرجدار آواز لگائی اور کہا ارے رمضانی تو مسجد سے باہر کیوں نہیں نکلتا؟ سارے نمازی مسجد سے باہر چلے گئے، تجھے کیا ہوا کہ تو مسجد سے باہر نہیں آ رہا؟ یہ اس کا نوکر، اس کا غلام اللہ سے لو لگائے ہوئے تھا، اپنے کام سے فارغ ہوا، اپنے اللہ سے مانگنے سے فارغ ہوا تو جواب دیا کہ چودھری صاحب آنے نہیں دیتا، آنے نہیں دیتا. اب چودھری صاحب کے غلام کو کوئی روک لے کیا مجال ہے؟ اس کا تو حقہ پانی بند کر دیا جائے گا، اس کی تو خیر نہیں ہوگی. چودھری صاحب کو غصہ آیا اور جلال آیا کہ ہمارا غلام، ہمارا نوکر، کس کی ہمت، کس کی جرأت، کس کی طاقت کہ اس کو روک لے، اس کو بند کر لے، باہر نہ آنے دے. اب چودھری صاحب اسی غضبناک ہونے کی حالت میں، اسی غصے کی حالت میں مسجد کے باہری دروازے میں داخل ہوتے ہیں. ایک قدم مسجد کے اندر رکھتے ہیں، ایک قدم مسجد سے باہر ہوتا ہے اور مسجد کا معائنہ کرتے ہیں، دائیں دیکھتے ہیں، بائیں دیکھتے ہیں. جب دیکھا تو یہ بات معلوم ہوئی کہ ہمارے نوکر کے علاوہ تو مسجد میں کوئی دوسرا ہے ہی نہیں کہ جو روک سکے، جو روکنے والا ہو. چودھری صاحب نے کہا ارے رمضانی تو کہتا مجھے آنے نہیں دیتا، تیرے علاوہ تو مسجد کے اندر دوسرا ہے ہی کوئی نہیں، کون ہے جو تجھے روک رہا ہے؟ یہ رمضانی ایک جواب دیتا ہے اور اپنے آقا کو ایک پیغام پیش کرتا ہے، ایک سبق پیش کرتا ہے. یہ نوکر، یہ غلام اپنے آقا سے کہتا ہے، اپنے مالک سے کہتا ہے کہ چودھری صاحب جو ذات تمہیں اندر نہیں آنے دیتی وہی ذات مجھے باہر نہیں جانے دیتی. نعرہ تکبیر!
नाराए तकबीर। हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब, हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब, मदरसा अनवारुल उलूम, मदरसा अनवारुल उलूम, हजरत मौलाना मुफ्ती हसन साहब। यानी अल्लाह की जात है, तुम्हें अंदर आने की उसने तौफीक नहीं दी, तुम महरूम हो गए। मुझे अल्लाह की तौफीक से अल्लाह के घर में आने का मौका मिला, वो जात है कि मुझे बाहर नहीं आने देती। मेरे भाइयों, अल्लाह महरूम करने पर आता है तो बड़ों बड़ों को महरूम कर देता है, और अता करने पर आता फकीरों को तौफीक दे देता है, अदना इंसानों को तौफीक दे देता है। बहरहाल जिन हजरात के दिलों में ख्वाहिश अच्छी थी, जज्बात अच्छे थे, अल्लाह की तरफ से उन्हें तौफीक मिली और आप शरीक जलसा हुए। इस बज़म के अंदर, इस महफिल के अंदर, दीनी निस्बत पर जो महफिल मुनाकिद हुई, आप उसके अंदर शरीक हुए। अहादीस मुक़द्दसा के ताल्लुक से अगर गुफ्तगू की जाए तो अहादीस से हमें ये पता चलता है, कोई भी महफिल, कोई भी मजलिस भीड़ भड़ाका से अजीम नहीं होती, अहम नहीं होती। मकासिद की बुनियाद पर, नियतों की बुनियाद पर किसी मजलिस के अंदर अहमियत पैदा होती है, इसी मजलिस के अंदर अज़मत पैदा होती है। आप कुरान की निस्बत पर आए हैं, आप दीन की निस्बत पर आए हैं, आप मदरसे की निस्बत पर आए हैं, आपका आना मुबारक है, आपका आना सआदत है। अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला हमारी इस बज़म के अंदर, इस महफिल के अंदर शिरकत को अपनी बारगाह में कबूल कर ले। आमीन। आमीन जोर से नहीं कहोगे? आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हाँ, निअमत की कदर करोगे, अल्लाह निअमतों को बढ़ाएगा। लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद। नाशुक्री और कुफरान निअमत की वजह से अल्लाह ने धमकी दी है कि मेरा अज़ाब बड़ा शदीद है। और निअमतों का शुक्रिया अदा करोगे तो मैं निअमतों के अंदर इजाफा करूंगा, निअमतों के अंदर बढ़ोतरी करूंगा। मेरे प्यारे बुजुर्गों और दीनी भाइयों, मैंने खुतबे के अंदर अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू का एक कलाम का हिस्सा, एक आयत आपके सामने तिलावत की थी, उसका शान नुज़ूल अर्ज करके और उसका एक मफ़हूम मुख्तसर से अंदाज में गोशे गुजार करके मैं अपनी बात खत्म करूंगा। मैंने जो आयत करीमा आपकी खिदमत में पेश की, इसका शान नुज़ूल मुफस्सिरीन ने लिखा है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस दुनिया के अंदर तशरीफ फरमा थे तो आका का एक गुलाम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर होता है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह, मुझे आपसे बे इंतहा मोहब्बत है, मुझे आपसे मोहब्बत अपनी औलाद से भी ज्यादा है, अपनी बीवी से भी ज्यादा है, अपनी जान से भी ज्यादा है। और जब आपसे हम दूर होते हैं और अपने घर में हम होते हैं तो हमें परेशानी होती है, हमें तकलीफ होती है। हम जल्दी से आपका दीदार करने के लिए अपने घर से आपकी मजलिस में आते हैं, आपकी महफिल में हाजिर होते हैं, आपका दीदार करके हमारे दिल को करार आ जाता है, हमारे दिल को सुकून आ जाता है। मगर या रसूल अल्लाह, परेशानी सामने है, आप दुनिया के अंदर तशरीफ फरमा है, हम आपके चाहने वाले हैं, आपसे मोहब्बत करने वाले हैं, आपसे दूर होते हैं, आपसे गायब हो जाते हैं, दिल में आपकी याद आती है, आपका दीदार करके कल्ब को सुकून दे लेते हैं, कल्ब को राहत पहुंचा देते हैं। मगर एक वक्त ऐसा आएगा कि आप दुनिया से चले जाएंगे, हम भी दुनिया से चले जाएंगे, आप दुनिया से रुखसत होंगे तो आपका मकाम आखिरत में, जन्नत में बहुत बुलंदो बाला होगा। इसलिए कि नबियों का मकाम वो है कि कोई उम्मती वहां नहीं पहुंच सकता, कौम का कोई फर्द उस मकाम पर फाइज नहीं हो सकता। और आप तो नबियों के नबी हैं, इमामुल अंबिया हैं, सय्यदुर रसूल हैं, तमाम नबियों के सरदार हैं, तमाम रसूलों के सरताज हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में अपनी परेशानी का इजहार करता है, या रसूल अल्लाह, आप दुनिया से चले जाएंगे, आप बहुत ऊंचे मकाम पर फाइज होंगे, हम उस मकाम के मुस्तहिक नहीं होंगे जब आप वहां होंगे और हम निचले तबके के अंदर होंगे, निचले मकाम के अंदर होंगे, हम आपका दीदार न कर सकेंगे। अपने दिल को कैसे करार देंगे, अपने दिल को कैसे सुकून पहुंचाएंगे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपनी इस परेशानी का इजहार किया।
एक दूसरा वाक़या मुफस्सिरीन ने इसके शान नुज़ूल के अंदर लिखा है। मुफस्सिरीन ने लिखा है, हदीस पाक के अंदर तज़किरा है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मजलिस हुआ करती थी। आका वाज़ फरमाते, नसीहत फरमाते, कुरान की आयतें पढ़ करके सुनाते, अपने मानने वालों को अहकाम इलाही पेश करते। आका की मजलिस हुआ करती थी। तो एक सहाबी रसूल आका की मजलिस में जब भी हाजिर होता तो आका को निगाह जमा करके देखता था, जिसे हम अपनी जबान में टिकटिकी बांध कर देखना कहते हैं। आका के चेहरे पर, आका के रूह अनवर पर निगाह डालता और निगाह हटाने का नाम नहीं लेता था। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मौके पर उससे पूछा कि भाई आप जब भी मेरी महफिल में आते हो, मेरे सामने बैठते हो, तो आपका अंदाज औरों से अलग होता है। आप जब महफिल में आते हो तो मेरे चेहरे पर इतनी गहरी निगाह जमाते हो कि निगाह हटाने का नाम ही नहीं लेते, पलक झपकने का नाम ही नहीं लेते। आखिर इस टिकटिकी बांध कर देखने की वजह, निगाह जमा करके देखने का सबब क्या है? आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सवाल किया। उस सहाबी रसूल ने, आपके दीवाने ने, आपके मस्ताने ने जवाब दिया, या रसूल अल्लाह, मैं आप पर आपके चेहरे पर निगाह डालता हूँ जमा कर और टिकटिकी बांध कर आपके रुख अनवर का दीदार करता हूँ। उसकी वजह यह है, मुझे मालूम है यही दुनिया है, यही जगह है, यही आलम असबाब है कि हम आपका दीदार कर रहे हैं, हम आपकी ज़ियारत कर रहे हैं, हम आपके रुख अनवर को देखकर अपने कल्ब को तस्कीन दे लेते हैं, राहत अपने कल्ब में डाल देते हैं। आप दुनिया से चले जाएंगे तो आपके दीदार से हम महरूम हो जाएंगे। मैं सोचता हूँ, मैं चाहता हूँ कि इसी दुनिया में आपका खूब दीदार कर लूँ, आपकी खूब ज़ियारत कर लूँ, इसलिए मैं आपके चेहरे पर निगाह जमा करके डालता हूँ। अल्लाह के नबी को उसने जवाब दिया। पहले सहाबी रसूल ने अपनी परेशानी का इजहार किया। इस सहाबी रसूल ने आका को जवाब दिया। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इनके जवाब में कोई जुमला इरशाद नहीं फरमाया, कोई बात उनको नहीं कही। वही इलाही अल्लाह की तरफ से आती है, अल्लाह का कलाम आता है, अल्लाह की पाक आयत उतरती है और इस पाक कलाम के अंदर अल्लाह तबारक व तआला आका के चाहने वालों को, आका के मानने वालों को, आका की उम्मत को ये पैगाम पेश कर रहा है कि ठीक है, नबियों का मकाम अलग है, उम्मतियों का मकाम अलग है। नबी ऊंचे मकाम पर फाइज होंगे, उम्मती ऊंचे मकाम पर फाइज न होंगे, लेकिन इस मकाम के तफावुत के बावजूद, इस मकाम के अलग थलग होने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला जन्नत में जन्नतियों को ये मौका फराहम करेगा और उनकी ज़ियारत का इंतजाम करेगा कि मकामात अलग हैं, ठिकाने अलग हैं, नबी का मकाम अलग है, उम्मती का मकाम अलग है, मगर इस मकाम के अलग होने के बावजूद अल्लाह तबारक व तआला उम्मतियों को अपने पैगंबर का, अपने लाडले का दीदार कराएगा, अपने पैगंबर की ज़ियारत कराएगा और ये ज़ियारत का मौका जन्नतियों को मिलता रहेगा। अल्लाह पाक कुरान की इस आयत में ये जवाब पेश फरमा रहा है। खल्लाक़ कायनात फरमाता है, वमन युतिइल्लाह वररसूल फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन वशुहदाई वस्सालिहीन वहसुन उलाइका रफ़ीक़ा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, और जो इंसान अल्लाह के कहे को मानेगा, रसूल के कहे को मानेगा, तो ये वही लोग हैं कि उन लोगों के साथ होंगे जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ। किस पर अल्लाह का इनाम हुआ? हम क्या जाने कौन सा तबका है। अल्लाह ने वज़ाहत फरमाई, फउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीन, वो लोग जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, नबियों की जमात है, वो जमात जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ, अल्लाह के इनाम के जो मुस्तहिक करार पाए, वो सिद्दीकीन का तबका है, सिद्दीकीन की जमात है, और वो तबका है जो राह खुदाबंदी में अपने अपनी जान को कुर्बान करते हैं, जाम शहादत नोश करते हैं। इस्लाम पर आँच आ जाए तो जान की बाजी उनके लिए आसान होती है। कुरान पर आँच आ जाए तो अपनी जान का नजराना पेश करना
کرنا ان کے لیے آسان ہوتا ہے. اللہ کے کلمے کے خلاف کوئی بکے، کوئی بکواس کرے تو اپنی جان کو قربان کر دینا، اپنا خون بہا دینا ان کے لیے آسان ہوتا ہے. یہ اللہ کے انعام کے مستحق ہیں. والصالحین، اور جو نیک لوگ ہیں، جو صلحاء کی جماعت ہے، وہ اللہ کی طرف سے منعم علیہم جماعت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ اللہ کے کہنے کو مانتے ہیں، رسول کے کہنے کو مانتے ہیں، ان کا حشر اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کے ساتھ کرائے گا، ان لوگوں کے ساتھ حشر کرے گا. باوجود مقامات کے الگ الگ ہونے کے اللہ نبیوں کے دیدار کا شرف عطا کرے گا. میرے بھائی اور بزرگوں، اللہ کے کہنے کو ماننا اور رسول کے کہنے کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا یہ ہر ایمان والے کی ذمہ داری ہے. یہ شہادت گاہ الفت میں قدم رکھنا ہے، یہ شہادت گاہ الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، نام کا مسلمان ہو جانا کافی نہیں ہے. جب ہم نے کلمہ طیب پڑھا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھ لیا، تو اب اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ ہم نے محمد عربی کی غلامی کا اعلان کر دیا، محمد عربی کی غلامی کا اقرار کر لیا. اور یہ بزبان حال، بزبان قال اس بات کی پہچان ہے کہ اب ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ ہم جیئیں گے محمد عربی کے طریقے پر، جیئیں گے، مریں گے محمد عربی کے طریقے پر مریں گے. کھانا ہوگا نبی کے طریقے پر ہوگا، پینا ہوگا نبی کے طریقے پر ہوگا، سماج کے اندر جینا ہوگا نبی کے طریقے پر ہوگا. ہماری شادیاں ہوں گی نبی کے طریقے پر ہوں گی، ہماری خوشی ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری غمی ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری سیاست ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری قیادت ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری تجارت ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری زراعت ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری غلامی ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی، ہماری ملازمت ہوگی نبی کے طریقے پر ہوگی. ہم نے کلمہ پڑھ لیا اور ہم اپنی مرضی کے مطابق جی رہے ہیں. یاد رکھو میرے پیارو، ہم اپنے کلمے کے اندر چھوٹے ہیں، اپنے اقرار میں چھوٹے ہیں، اپنے دعوے میں چھوٹے ہیں. ہم نے جو کلمہ پڑھا ہے، یہ وعدہ کیا ہے، کلمہ پڑھا ہے، اقرار کیا ہے، کلمہ پڑھا ہے، اپنا گویا کے عہد کیا ہے کہ ہم اللہ کے احکام کے مطابق جیئیں گے. آج ہم اپنے گریبان کے اندر جھانک کر کے دیکھیں، اپنے گریبان کے اندر جھانک کر کے جب ہم دیکھیں گے تو ہماری حقیقت سامنے آئے گی اور پتہ چلے گا نام کے علاوہ ہمارا کوئی کام اسلامی نہیں ہے. کسی کا نام عبداللہ ہے، کسی کا نام عبد الرحمن ہے، کسی کا نام اقبال ہے، کسی کا نام سالم ہے، کسی کا نام سلیم ہے، لیکن طریقے دیکھو غیروں کے ہیں، تہذیب دیکھو غیروں کی ہے، اخلاق دیکھو اسلام کے خلاف ہے، کردار دیکھو اسلام کے خلاف ہے، اعمال دیکھو اسلام کے خلاف ہے. پھر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو جنت کے ٹھیکیدار ہیں. نہیں نہیں میرے بھائیوں، جو اللہ کے نبی کے کہنے کو نہیں مانتا، اللہ تبارک و تعالی اس کو مسلمانوں میں شمار نہیں کرتا.